बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। कमाल हो रहा है जी, बल्कि बहुत ही कमाल हो रहा है। फैसल वाडा सेनेटर बनने जा रहे हैं। किस पार्टी की तरफ से? है मज़ेदार बात, ये सब मिले हुए हैं जी, ये सब जिसे कहते हैं रले मिले हुए। मैजिक देखें आप। पहले मोहसिन नकवी साहब निगरान वज़ीर आला बने और निगरान वज़ीर आला के दौरान चेयरमैन पीसीबी बने। चेयरमैन पीसीबी बनते ही वो अनाउंस हो गए जी एज आ सेनेटर, और सेनेटर के बाद वो पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला बन गए। मैजिक है ना सर। और इस मैजिक के ऊपर वो ये कहते हैं कि मेरा किसी पार्टी के साथ कोई ताल्लुक नहीं। आप हैरान कौन बात ये देख लें। वो कहते हैं मेरा किसी पार्टी के साथ कोई ताल्लुक नहीं, मेरी किसी पार्टी के साथ कोई एफिलिएशन नहीं, मैं आज़ाद हैसियत से हूँ। भाई कैसे हो सकते हैं आप आज़ाद हैसियत से सेनेटर? बहरहाल वो ये कह रहे हैं। और अब फैसल वाडा साहब जो सबको गालियाँ देते, बल्कि गंदी गंदी गालियाँ देते, हराम खोर कहते थे मुस्लिम लीग नून को, और पीपल्स पार्टी को भी हराम खोर कहते थे। इन्होंने पाकिस्तान की अवाम की कमर पर खंजर घोपा है। ये वो लोग हैं जिन्होंने डीले करके पता नहीं क्या क्या करके पाकिस्तान की अवाम के साथ क्या क्या किया। हाँ जी, सिर्फ चंद रोज से, पिछले चंद रोज से वो पीपल्स पार्टी को गालियाँ नहीं निकाल रहे थे। और नून लीग को तो बल्कि चंद माह का मेहमान उनकी प्रेडिक्शन है, क्योंकि प्रेडिक्शन दुरुस्त होती है, क्योंकि वो प्रेडिक्टर्स नहीं, वो बसात बिछाने वालों के साथ बैठते हैं। सबको पता है उनका घर कौन सा है, सबको पता है कि उनकी एफिलिएशन किसके साथ है, सबको पता है उनका रास्ता कौन सा है, सबको पता है कि उनकी कंपनी क्या है। सब बंदे ये बात जानते हैं बड़े अच्छे से। तो वो तो नून लीग के मुतल्लिक़ कह रहे थे। और फैसल वाडा साहब ने सेनेट के कागजात नामजदगी जमा करा दिए जी। और मोस्ट प्रोबेबली फैसल वाडा साहब, जी हाँ, उनको बच्चा बनने का, जरदारी सर कहते ये भी बच्चा है अपना, झुके थे और ये वो मिले थे, तो उनको भी बच्चा बनने का सिला मिलने वाला है जी। और फैसल वाडा सिंध से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हिमायत से सेनेटर बनने जा रहे हैं। और आप पाकिस्तान के सिस्टम की ज़रा बारीकी से थोड़ा जायज़ा लें तो आप हैरान ही होंगे, आपको समझ नहीं आएगी। लेकिन कुछ चीज़ जो समझ आएगी वो ये समझ आएगी, जो नज़र आएगा तो वो ये नज़र आएगा कि पाकिस्तान में सियासतदानों की कोई इज़्ज़त नहीं है। 2% भी कुछ वैल्यू के रखते हैं, 2% की भी कुछ वैल्यू होती है, अदरवाइज़ कुछ नहीं। इससे आप अंदाज़ा लगा लें। फैसल वाडा का मैंने बताया कि रास्ता सबको पता है, पाथ सबको पता है, किस रास्ते से हो क्या है, किस घर के साथ अटैच है, किसके साथ कंपनी है, किसके साथ मिलते हैं, सब दुनिया जानती है। ठीक है जी, सबको पता है वो किधर से आए हैं। बल्कि वो मोहसिन नकवी प्लस है ना, पहले मोहसिन नकवी थे, मोहसिन नकवी प्लस हैं, सारी दुनिया जानती है इस बात को। और वज़ीर दाखिला बन गए मोहसिन नकवी साहब। और अब फैसल वाडा को सेनेटर बनाने के बदले अब देखें आसिफ अली जरदारी साहब क्या कुछ ले रहे हैं, क्या कुछ लिया होगा या क्या कुछ लेने का प्लान है, ये है असल हकीकत। और फैसल वाडा क्या लेकर आते हैं आसिफ अली जरदारी साहब के लिए, वो ऐसे नहीं 10-12 महीने की हुकूमत रहा, उसके बाद फिर ट्विस्ट हो जाना है सारी चीज़ें। तो ये चीज़ें हैं। अब देखें ये सब वही हो रहा है जो बताया गया था पीपल्स पार्टी को, जो पीपल्स पार्टी के ज़रिए सुनाया गया था कि कभी भी नवाज़ शरीफ साहब वज़ीर आज़म को चौथी बार वज़ीर आज़म हम नहीं देखेंगे, वो नहीं बने। ठीक है जी, सब हर चीज़ इतनी पावर है कि अब पोस्टिंग और ट्रांसफ़र्स तक इनकी मर्ज़ी से हो रही हैं पूरे पाकिस्तान के अंदर। तो यहाँ ये पोजीशन चल रही है। तो बहरहाल यहाँ ये चल रहा है। उधर पीपल्स पार्टी ने पंजाब से 2 सेनेटर मांग लिए, और दोनों मांगे ज़ाहिर बात हुकूमत जो चला रहे तो मांगने हैं उन्होंने। तो एक मांगा उन्होंने जनरल नशिस्त से और एक मांगी खातून की मखसूस नशिस्त पे। तो ये डिमांड कर दी है। और मैं आपको बता दूं ऐसी ही किसी डिमांड पर ना पीपल्स पार्टी और नून लीग का फड्डा होना है, मगर अभी आगाज़ है। अभी पीपल्स पार्टी जितनी चीज़ें लेनी है ले ले। ये फड्डा हो सकता है, क्योंकि अगर ये सब तय नहीं है, अगर बड़ों के सामने बड़ों की मौजूदगी में सब तय नहीं है ना ये डिमांड्स और इसको फुलफ़िल करना, तो फिर ये फड्डा हो सकता है और ये बनेगा। दीगर आपको मतलब कुछ लोगों के नाम आए हैं, उसमें डॉक्टर सईद इलाही नून लीग से हैं जी, वो सेनेटर के लिए कागजात नामजदगी। परवेज़ रशीद साहब की वापसी है जी। इमरान खान साहब के दौर में भी वो आ रहे थे, लेकिन उनके कुछ ड्यूज़ थे पंजाब हाउस के, वो उन्होंने दिए थे। परवेज़ रशीद साहब की वापसी है। नासिर भट्ट साहब लंदन वाले, अल मरूफ ऑडियो वाले, जी हाँ वो। और तलाल चौधरी साहब वादा उनसे शहबाज शरीफ साहब ने किया था, नवाज शरीफ साहब ने किया था कि मैंने फैमिली बचानी है, ताल्लुक़ को बचाना है मैंने, ये मुझे तलाल चौधरी साहब ने खुद कही थी बात। और MQM के फ़रोग़ नसीम और ये दीगर कुछ लोग हैं, इन सब को साथ लेकर चलने का जी वादा हो गया जी। उनके कागजात नामज़दगी जमा हो गए हैं। PTI ने भी कुछ अहम फैसले ले लिए। पाकिस्तान तहरीक साहब ने कल की मैंने आपको खबर दी थी, यास्मीन राशिद और दीगर वो अफराद जिन्होंने गुमशुदगी काटी है, जिन्होंने तकलीफ़ें काटी हैं, जिन्होंने मारें खाई हैं
اور ان ورکرز کو ساتھ لے کر چلنے کا فیصلہ کیا گیا۔ آج کی مزید کچھ خبریں ہیں۔ اظہر مشوانی صاحب، ان کے بھائی کو بھی جبری گمشدہ کیا تھا اور ان کو بھی کچھ دن کے لیے جبری گمشدہ کیا تھا، مار بھی پڑی تھی، انہیں سینٹر بنانے کا پاکستان تحریک انصاف نے فیصلہ کر لیا ہے۔ اظہر مشوانی صاحب، ٹھیک ہے جی، ان کے سوشل میڈیا کو بھی دیکھتے ہیں، اور ان کے کاغذات نامزدگی اعظم سواتی صاحب نے KPK سے جمع کروائے ہیں۔ اس کے علاوہ اون عباس پپی، یہ کچھ دیر کے لیے غائب بھی ہوئے تھے اور انہوں نے مارے بھی کھائی ہیں، اور ان کو جنوبی پنجاب کا صدر بنا دیا گیا۔ تو پاکستان تحریک انصاف ادھر اس طرح سے اپنے کارکنوں کو اب بھولی نہیں ہے، جن کو مارا گیا، جن کو پیٹا گیا، جن کو غائب کیا گیا، جن کو اذیت دی گئی، ان تمام کو ہے۔ یاسمین راشد صاحبہ سمیت دیگر کچھ افراد ہیں، ان کے نام بھی سامنے آ رہے ہیں۔ اچھا جی، ادھر شیر افضل مروت صاحب، میرا خیال ہے ان کو ایک تو رمضان میں وہ سگریٹ بھی پیتے ہیں، تو روزے میں ان کو روزہ بہت زیادہ لگتا ہے، اور بس پھر رسپونڈ بھی انہوں نے سارا کرنا۔ اوپر سے کہا جاتا ہے کہ KPK کے لوگ ہیں تو تھوڑا سا غصہ بھی ذرا زیادہ ہے ان کے اندر، تو PTI کے ورکروں کے درمیان ہی ان کے ساتھ جنگ شروع ہو گئی ہے۔ شیر افضل مروت کی PTI کے ورکرز کے ساتھ جنگ شروع ہو چکی ہے جی، اور اس جنگ میں شیر افضل صاحب بھی کسی قسم کا لحاظ نہیں کر رہے، مسلسل جواب پہ جواب دیے جا رہے ہیں، ان پہ بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے شیر افضل مروت صاحب کے اوپر۔ پچھلے دنوں مبشر لقمان صاحب سے وہ ملے تھے، تو مبشر لقمان نے ان کے ساتھ تصویر سوشل میڈیا پہ دے دی، تو اس کے اوپر ان کے اوپر کڑی تنقید ہے، بھائی کیا کریں، مبشر لقمان آپ کو پتہ ہے کون سی بازاری لینگویج نہیں استعمال کرتے پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین اور دیگر قیادت کے اوپر، لیکن بہرحال شیر افضل مروت صاحب ادھر انٹرویو دینے کے لیے گئے ہوئے تھے اور ان کے ساتھ تھے۔ ان کے بھائی کو عہدہ دینے پر بڑی تنقید ہے، اور اتنا احتجاج ہو رہا ہے کہ ابھی تک عہدہ واپس بھی نہیں لیا گیا، تو PTI کا ورکر احتجاج کر رہا ہے۔ شیر افضل مروت صاحب اس گرما گرمی میں ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکر ہمارے باپ نہ بنے، مجھے پتہ ہے میری حدود کیا ہے، یہ ہمیں انگلی پکڑ کر نہ چلائیں، یہ تنقید ضرور کریں مگر ہمارے باپ بننے کی کوشش نہ کریں۔ ویسے ایک بات بتاؤں، اگر اصل سیاست اور اصل جماعت ہو نا، تو ورکر ہی باپ ہوتے ہیں سیاستدانوں کے، اگر ایسا ہو، نہیں تو پھر نون لیگ، پیپلز پارٹی، اور پھر ان میں کوئی فرق نہیں رہے گا۔ ورکر بڑا میٹر کرتا ہے، جو جماعت اسلامی میں ہے، جو اب پاکستان تحریک انصاف میں بہت زیادہ ہے، جو اب جماعت اسلامی MQM میں بھی میٹر کرتی ہے بات۔ لیکن شیر افضل مروت صاحب ورکر سے بات کرنے کا طریقہ نہیں ہے، یا تو وہ خاموش رہیں، یا اگر جواب دینا تو دلیل سے دیں، یہ نہ کہ ہمیں پکڑ کر۔ میرا خیال ہے آپ بھی تو کور کمیٹی کے ساتھ یہی کر رہے ہیں۔ بہرحال یہ تنقید ضرور کریں، ہمارے باپ نہ بنے۔ تو میں اتنا بتا دوں گا کہ PTI کے ورکر سے نا نون لیگ والے نہیں لڑ پائے، شیر افضل مروت صاحب آپ بھی لڑ نہیں پائیں گے، تھک جائیں گے۔ اس ورکر نے دوبارہ لا کے بٹھا دیا، اس ورکر نے آپ کو قومی اسمبلی میں بٹھا دیا، یہ ورکر اتنا تگڑا ہے، احترام کریں ان کا، مجھے ایسا لگتا ہے۔ اچھا، ادھر قومی اسمبلی میں آج لاسٹ بڑا ہنگامہ خیز تھا جی، اور اپوزیشن بھرپور رہی، دبا کے تگڑے جواب ملے، کافی بل پاس کروائے گئے ہیں جی۔ 9 بل اعظم نذیر تاڑ وزیر قانون صاحب نے پاس کرائے ہیں، 7 آرڈیننس پیش کیے ہیں۔ PTI نے کافی احتجاج کیا، IMF کے حوالے سے بھی کافی چیزیں اس کے اندر تھیں۔ بہرحال ہنگامہ خیز تھا، اور اس دوران غزہ کی ایک قرارداد بھی پیش کی نا شازیہ مری صاحبہ نے، وہ بھی نہ میں نہ ہی ہو گئی، متفقہ طور پر منظور نہیں ہو سکی۔ اس پہ اب سارا جوڑ دیا کہ جی پاکستان تحریک انصاف غزہ کے خلاف ہے، غزہ کے مسلمانوں کے خلاف ہے، جس نے جی باتیں کرنی ہیں۔ تو یہ ویسی قانون سازی کریں جیسے PDM کے آخری دور میں کرتے ہیں کہ ایک دن میں 2 درجن قانون سازی ہے۔ اب تو ان کے پاس 2/3 میجورٹی ہوگی، جو مرضی کرتے رہیں، لیکن بہرحال یہ اس کو خالہ جی کا باڑا سمجھ کے ہی کر رہے ہیں۔ یہ پوزیشن اس وقت چل رہی ہے۔ سر اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔